अस्सलाम वालेकुम। ओवरसीज़ पाकिस्तान की एक ऐसी आवाज़ जिससे मिलवाना आपको इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि पाकिस्तान के अंदर एक ओवरसीज़ कॉन्फ्रेंस होने जा रही है जहां पर दुनिया भर से ओवरसीज़ पाकिस्तानी पाकिस्तान को जाकर रिप्रेजेंट करेंगे और अपने अपनी जो कोई बिजनेसमैन है, कोई डॉक्टर है, इंजीनियर है, जो जो वो सर्विसेज पाकिस्तान से बाहर रहकर कर रहे थे, ये सारा का सारा क्रेडिट जाता है ओपीएफ के चेयरमैन सईद कमर रज़ा। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। एक तो आपको बहुत बहुत मुबारक हो, आपने जिस तरह से थोड़े से टाइम में, और अभी 1 साल भी नहीं हुआ, अभी तो आपकी सालगिरह भी नहीं हुई है इस डेजिग्नेशन की, और आपने इस तरह से तेज़ी से ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को इकट्ठा किया है। और जिस तेज़ी के साथ ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का रुझान हमारे पाकिस्तान के साथ, चाहे वो किसी की खुशी की बात हो, दुख की बात हो या किसी के एतराज़ात हों, आपने एक ऐसा प्लेटफॉर्म प्रोवाइड किया है जहाँ हर आवाज़ सुनी जा रही है। और पाकिस्तान के अंदर एक ऐसी कॉन्फ्रेंस, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की कॉन्फ्रेंस करवा रहे हैं जो मेरे ख्याल से हमारी पाकिस्तान की हिस्ट्री में पहली दफ़ा होने जा रहा है, कि जहाँ पर हमारे पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर भी उनसे मिलेंगे, पाकिस्तान के प्रेसिडेंट भी उनसे मिलेंगे, पाकिस्तान के आर्मी चीफ भी उनसे मिलेंगे। तो ऐसा मौका, यूनिक और सुनहरा मौका हर किसी के नसीब में नहीं था। ये पहली दफ़ा प्लेटफॉर्म ऐसा बनाने का ये इनिशिएटिव आपका था या आपने इदारों के साथ मिलकर जो है एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ ये सोचा कि ऐसा होना चाहिए? सबसे पहले तो सफीना जी आपका बहुत शुक्रिया, आपके तवसत से आपके नाजरीन और सामीन से मुझे बात करने का मौका मिल रहा है। देखें जी, ये आइडिया मेरा है, पर बात यह है कि मैं अकेला तो कुछ भी नहीं हूँ। जो भी काम होता है एक टीम के साथ होता है। उसमें हुकूमत वक्त है, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान हैं, उनसे इजाज़त, उनका आशीर्वाद, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट। और इदारों का भी साथ खड़ा होना ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो ये फुल टीम है और एक टीम वर्क है। जहाँ तक आप बात कर रही हैं कि ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ जाएंगे, उनको सदर ममलकत भी मिलेंगे, प्राइम मिनिस्टर भी मिलेंगे, आर्मी चीफ भी मिलेंगे, बाकी मिनिस्टर साहिबान भी, और पूरी हुकूमत उनके सामने बैठेगी। तो मैं समझता हूँ कि ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ राइटली डिज़र्व करते हैं इस चीज़ को। मैं अक्सर अपनी स्पीचेस में ये कहता रहा हूँ कि जब ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ पाकिस्तान जाएंगे तो उनके साथ ऐसा सलूक किया जाएगा जैसा कि पाकिस्तान में कोई शहज़ादा आता है, पाकिस्तान में कोई अहम सरबराह मुमलकत आता है। तो मैं समझता हूँ जो कंट्रीब्यूशन है ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ का वो एक्स्ट्राऑर्डिनरी है और वो राइटली डिज़र्व करते हैं ये सारा कुछ। और सेम टाइम पे मैं शुक्रगुजार हूँ प्राइम मिनिस्टर मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब का कि उन्होंने मुझे ये अपॉर्चुनिटी दी है, ये मौका दिया है, और मुझे उनकी ताहीद हासिल है सारे काम में। और मैं शुक्रगुजार हूँ हमारे आर्मी चीफ का कि उन्होंने बड़ी खुशी से, बड़ी फराग दिली से ये कहा है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ पाकिस्तान की लाइफ लाइन है और उनके लिए हम दोनों हाथ हमारे खुले हैं और उनको हम वेलकम करेंगे, एम्ब्रेस करेंगे, और उनके जो कंसर्न्स हैं उनको हम इंशाल्लाह एड्रेस करेंगे। सर, ये ओहदा कोई ऐसा नहीं है कि जो पहली दफ़ा इजाद किया हो, और ना ही आप कोई पहले चेयरमैन हैं जो आए हों, लेकिन आप पहले वो ज़रूर चेयरमैन बने हैं जो आए हैं और आके आपने ओवरसीज़ कम्युनिटी को बहुत ही बावकार तरीके से और पॉजिटिवली इकट्ठा किया है। आपने ये जो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की कॉन्फ्रेंस होने जा रही है, आपने हुकूमत में हैं, आप पाकिस्तान के इदारों के साथ मिलकर काम कर रहे हैं, लेकिन आपने अपोजिशन में बैठी हुई पॉलिटिकल पार्टीज़, हम बरतानिया में बैठे हुए हैं, अगर यहाँ की बात करूँ तो आपने यहाँ के मुखालिफ पॉलिटिकल पार्टी जिसको कही जाती है, जो कि मुखालिफ तो कोई भी नहीं होता क्योंकि हम सब पाकिस्तानी हैं, तहरीक इंसाफ, आपने उनके नोन लोगों तक को टेक्स्ट मैसेज किए और आपने उनको इनवाइट किया कि आप भी इस डेलीगेशन का हिस्सा बने, आप भी वहां पर जाके पाकिस्तानियों से बात करें। तो ये भी तो एक दिल से जिगरा चाहिए होता है करने के लिए। तो ये अच्छे और सच्चे पाकिस्तानी ही कर सकते हैं। सफीना जी देखें, सबसे पहले मैं खुद ए पोलिटिकल पर्सन हूँ और ये जो कन्वेंशन है ये ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ का है, किसी सियासी पार्टी का नहीं है। तो जो हमारा काम है, मेरी ज़ाती सोच अपनी हो सकती है, कुछ भी हो सकती है, बट जब मैं इस चेयर पे बैठता हूँ, जब मैं एज ए चेयरपर्सन, एज ए चेयरमैन ओवरसीज़ पाकिस्तानी फाउंडेशन बात करता हूँ, तो मेरी नज़र में सब बराबर होते हैं। मेरी नज़र में कोई तफरीक नहीं है। मेरी तरफ से तमाम पार्टीज़ को खुले दिल से, दोनों हाथ खुले करके उनको दिल से दावत देता हूँ, आएँ, आके इकट्ठे बैठें, हम पाकिस्तान की बात करें, हम ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की बात करें, हम जो पाकिस्तान की मुश्किलात हैं उन पे बात करें, जो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को मुश्किलात हैं पाकिस्तान में उन पे बात करें। तो मेरा कोई पॉलिटिकल एजेंडा है नहीं। मेरा एजेंडा सबसे पहले पाकिस्तान और फिर ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़, दैट्स इट।
سر آپ کا ایجنڈا تو ہمیں نظر آ رہا ہے، کیونکہ جب ہم آئے تھے آپ کا انٹرویو کرنے کے لیے، آپ پہلے بھی انٹرویو دے کر ہی آ رہے تھے، اور یہاں پر جتنا اوورسیز پاکستانی جس طرح سے آ کے آپ سے مل رہے ہیں اور لائن میں پائپ میں لگ کر آپ کا انتظار کر رہے ہیں اور آپ کے تھوڑا تھوڑا ٹائم مانگ کے آپ سے کہنا چاہ رہے ہیں کہ ہم بھی اس ڈیلیگیشن میں جا رہے ہیں، تو آپ ان کو ایکنالج کیجئے گا. تو سر یہی تو چیز چاہیے تھی، تو یہی تو وہ آپ کر رہے ہیں جس کے لیے آپ نے رائٹلی سو فار رائٹ پوزیشن کے لیے میرے خیال سے پہلی دفعہ تاریخ میں ایک ایسا شخص آیا ہے، اور وہ آپ ہے، اور جس آپ کی محنت رنگ بھی لا رہی ہے. سفینہ جی، یہ اللہ کی مہربانی ہے، یہ اس کا کرم ہے کہ اس نے یہ موقع دیا ہے کہ میں سب سے پہلے اپنے ماں باپ کی، ان کی تو خیر میں کچھ بھی کر لوں میں نہیں چکا سکتا جو ان کے مجھ پہ احسانات ہیں، پر میں نے اپنی فیملی کا، اپنے محلے داروں کا، اپنے شہر کا، اپنے قرابت داروں کا، اور اب اوورسیز پاکستانیز کا جو میں نے بیڑا اٹھایا ہے، اور یہ اس کا شکر ہی ہے. سر آپ نے ابھی ایک یہ والا انیشیٹو لے رہے ہیں، اس سے پہلے جب آپ آئے تھے تو آپ کا ایک ہی مشن تھا کہ اوورسیز پاکستانیوں کے لیے عدالتیں بنائی جائیں گی. تو آج وہ دن ہے جی جب پاکستان کی میں آپ کو ٹیشو دوں؟ نہیں کوئی بات نہیں، ٹھیک ہے، آپ کیری آن کریں. یو گیٹ ایموشنل. دیکھیں یہ خوشی کی بات ہے کہ آج اللہ کا شکر ہے پاکستان میں اوورسیز کے لیے اسپیشل کورٹس بنی ہیں. آج گورنمنٹ آف پاکستان نے بھی پہلے یہ عدالتیں بنائی ہیں، آج پنجاب گورنمنٹ نے بھی یہ ریزولوشن پاس کر لی ہے، اور آپ دیکھیں گے کہ وہاں پر بھی ہوگا. اور جو میرا کام ہے، جو میری سوچ ہے، میں نے پہلے بھی عرض کیا ہے، وہ پاکستان کے لیے اور اوورسیز کے لیے ہے. اور یہ مجھے کسی تکلیف سے میں نہیں میرے آنسو آئے، یہ خوشی کے آنسو ہیں کہ اللہ نے مجھے یہ موقع دیا ہے، ماں باپ کی دعا سے دیا ہے، اور پنجتن پاک کے صدقے میں دیا ہے کہ میں دل سے اور خلوص سے اپنے لوگوں کی خدمت کر سکوں. یہ بھی ہر ایک کے بس کا روگ نہیں ہے، اس کے لیے وہ اوپر والا جو ہے چنتا ہے کسی کو، اور میرے بھی آنسو اسی لیے ہیں کہ اس نے مجھے چنا ہے اس کام کے لیے. سر آپ کو ایموشن ہونا اور آپ کے والدین کی جو عزت اور احترام اور پاکستان کے لیے محبت ہے وہ آپ کے آنسوؤں کی صورت میں نظر آ رہی ہے. آپ نے جو اوورسیز پاکستانیوں کے لیے کام کرنے کا بیڑا اٹھایا ہے، اس کا ایک اور انڈورسمنٹ کے پہلے جو اوورسیز پاکستانیوں کے لیے عدالتیں بنانی تھیں، آج وہ ہماری قومی اسمبلی کے بجائے پنجاب اسمبلی سے بھی اپروو ہو گیا. اینڈ یو آر ویری ایکسائٹیڈ. جب ہم آپ کا انٹرویو تو آپ فون پہ ہو کر رہے تھے کہ واہ ماشاء اللہ، مبارک ہو مبارک ہو، آپ خود سے مطلب کر رہے تھے، تو وہ بھی ذرا تھوڑا سا بتائیں آپ. نہیں دیکھیں جی، ظاہر ہے یہ ایک خواب ہے. میں سمجھتا ہوں اوورسیز پاکستانیز جو ہیں وہ پاکستان کی معیشت کی آکسیجن ہیں. ان کے بغیر پاکستان کی معیشت کی سانسیں بند ہو. تو بجائے اس کے کہ ہم اپنے ملک کے ساتھ دشمنی کریں، ہم اپنے ملک کے خلاف جائیں، نہیں، ہم اپنے ملک پہ اپنی جان نثار کریں گے، ہم اپنے ملک پہ قربان ہوں گے اور اپنے ملک کا دفاع کریں گے، چاہے وہ کسی بھی صورت میں ہو. تو انشاءاللہ ہماری نیت صاف ہے، اور یقین جانیں میں آپ سے یہ الفاً کہہ سکتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے ہر موقع پہ غائب سے مدد کی ہے. چونکہ نیت صاف ہے، ماں باپ کی دعائیں ہیں، اور نیت سے کام کر رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ایسے اپرچونٹی دیتے ہیں، ایسے مواقع دیتے ہیں. اور کوئی دن بھی ایسا نہیں جو میں نے معجزہ نہ دیکھا ہو. کسی چیز کو میں نے ہاتھ لگایا اوورسیز پاکستانیز کی اس فاؤنڈیشن کی، اللہ کا شکر ہے مجھے رستہ کھلا ملتا چلا گیا. تو نو ڈاؤٹ آئی ایم ایکسائٹیڈ، آئی ایم ایموشنل رائٹ ناؤ، جس طریقے سے چیزیں ہو رہی ہیں. اور یقین جانیں کل بھی ہماری میٹنگ تھی ڈپٹی پرائم منسٹر کے ساتھ، اور تقریباً موسٹ آف منسٹریز اور سیکٹریز اور منسٹرز واز دیئر، اینڈ وی واز ڈسکسنگ اوورسیز پاکستانیز ایشوز، اور اوورسیز پاکستانیز کیسے پاکستان کو فردر کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں، فردر اس کے لیے کام کر سکتے ہیں. آج بھی ہمارا آدھا دن اس طرح کی میٹنگ میں تھا جس کو اوورسیز کے منسٹر نے چیئر کیا ہے. تو آئی واز ویری ایکسائٹیڈ. مجھے منسٹر صاحب نے سوال کیا جی اگر چونکہ ہم نے جو 14 نکات دیے ہیں اس میں ایک یہ بھی ہے کہ اوورسیز پاکستانیز کو نیشنل اسمبلی اور سینٹ میں نمائندگی دی جائے. تو اس پہ انہوں نے کہا جی کہ اگر اوورسیز نیشنل اسمبلی میں آئیں گے تو کیا ہوگا. میں نے کہا دیکھیں جی اوورسیز کو آپ نے نمائندگی دی ہے صرف او پی ایف میں، تو کتنا کمال ہو رہا ہے. تو آج آپ سب بیٹھے ہوئے کیا بات کر رہے ہیں، اوورسیز کے ایشوز پہ بات کر رہے ہیں نا. تو آپ نے ایتھنک کو، مائنورٹی کو اگر وہاں پہ ریپرزنٹیشن دی ہے تو وہ مائنورٹی کے حقوق کا تحفظ کرتے ہیں. بالکل صحیح بات. اگر آپ نے خواتین کو اسپیشل سیٹس دی ہیں تو وہ خواتین کے حقوق کا تحفظ کرتی ہیں. اوورسیز کو اگر آپ ان کو نمائندگی دیں گے قومی اسمبلی میں اور سینٹ میں، تو اوورسیز کا تحفظ بھی کریں گے، اور یہ بھی سوچیں گے کہ کیسے اوورسیز فردر اچھے طریقے سے پاکستان کو کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں، پاکستان کی خوشحالی کے لیے کام کر سکتے ہیں، پاکستان کی بہتری کے لیے کام کر سکتے ہیں.
पाकिस्तान की सरबुलंदी के लिए काम कर सकते हैं। तो मैं समझता हूँ कि इसमें कोई शक नहीं है, ओवरसीज़ पाकिस्तानी ना सिर्फ रेमिटेंस के ज़रिए अदरवाइज़ भी जहाँ जहाँ हैं दुनिया के 160 ममालिक में हैं, कोई लगभग 12 मिलियन लोग हैं और वो पाकिस्तान के एम्बेसडर हैं, पाकिस्तान के सफ़ीर हैं और पाकिस्तान का झंडा उठा के चल रहे हैं और पाकिस्तान के नाम को ऊंचा कर रहे हैं। सर एक और चीज़ जो आज ही के दिन में पाकिस्तान जो काजी फाइज ईसा जब आए थे यहाँ पर तो कुछ लोगों ने शोर शराबा किया था, तो शायद एक सुनने में आई थी आवाज़ के कुछ लोगों के आईडी कार्ड ब्लॉक कर दिए गए हैं, कुछ के पासपोर्ट कैंसिल कर दिए गए हैं। तो वो अब दोबारा से आज एक खबर आई जो कि तमाम मीडिया में अब वो स्टोरी चल भी रही है कि कोई अगर ऐसे जिनको उबाम था कि शायद किसी का पासपोर्ट कैंसिल कर दिया गया, वो तमाम के तमाम इक़दाम अगर किए भी जा रहे थे तो वो रोक दिए गए हैं। तो मतलब अब कोई भी ऐसा शख्स लिस्ट में नहीं है जो कह सके, जो क्लेम कर सके कि शायद मेरा पासपोर्ट कैंसिल है या मेरी आईडी ब्लॉक हुई हुई है। तो अब वो लोग जो यहाँ पर रोना रोते थे कि हम पाकिस्तान जाके पता नहीं पाकिस्तान के लिए क्या वंडर्स करना चाहते हैं, अब तो उनके लिए प्लेटफॉर्म खुला है, अब जाएं और पाकिस्तान में वहां जाके जो करना चाहते हैं कर लें। तो सर ये इनिशिएटिव किन की तरफ से था? देखें जी, मैं इस चीज़ पे स्ट्रांगली बिलीव करता हूँ कि 99% जो लोग हैं किसी भी सियासी जमात में हैं वो पाकिस्तान के प्यार में हैं, ठीक है। उनकी अंडरस्टैंडिंग अपनी हो सकती है, उनकी सोच अपनी हो सकती है, पर मैं समझता हूँ कि लोगों को हमने गैल्वेनाइज करना है, लोगों के साथ बैठना है, लोगों के साथ बात करनी है, उनको समझाना है, उनसे समझना है। या वो हमें कन्विंस करेंगे या हम उनको दलील से कन्विंस करेंगे। तो मैं नहीं समझता हूँ किस तरीके से भी लोगों से दूरी की जाए। मैं समझता हूँ लोगों को गैल्वेनाइज किया जाए, एंगेज किया जाए, उनके साथ बैठा जाए, उनके साथ बातचीत की जाए। और कुछ 1% ऐसे हैं जो जानते हैं क्या कर रहे हैं, हाँ, लेकिन वो उनको करते पता है वो क्या कर रहे हैं, उनको पता है हमने पाकिस्तान के साथ दुश्मनी करनी है, उनको पता है कि हमने पाकिस्तान को खुदा न खास्ता मेरे मुंह में खाक तोड़ना है, उन्हें पता है हमने पाकिस्तान की न्यूक्लियर एसेट के खिलाफ काम करना है। तो वो एक बड़ी साजिश का हिस्सा है। तो वो जो 1% है वो है। सर चंद लोग जो अमेरिका से तहरीक इंसाफ के लोग गए वो डिग्गियों में छुप के गए, मैं भी डिग्गियों में छुप के जाने का ही लफ्ज़ इस्तेमाल करूंगी क्योंकि वो तो कहते थे कि हम पाकिस्तान जा नहीं सकते हैं, लेकिन वो पाकिस्तान गए और पाकिस्तान के हाई इन्फ्लुएंशियल पर्सनालिटी से मिलके आए। और जो बात आपने कही कि हम उनकी सुनेंगे और उनके बात सुन के उनको कन्विंस करेंगे या उनसे कन्विंस हो जाएंगे, तो आप लोगों ने तो उनको बड़ा ऐसा कन्विंस करके भेजा कि वो तो जगह जगह बोलते फिर रहे हैं कि हर बात का उनके पास जवाब था। जब हम लोगों ने जाके बातें की तो वहां पर बैठे हुए हर शख्स के पास जवाब था। तो ऐसी क्या गिद्दड़ सिंगी सुनाई कि अब वो लोग जो पाकिस्तान डेलीगेशन गया था तहरीक इंसाफ का, वो आके कह रहा है कि जी उनके पास हर बात का जवाब था। सफीना जी, मैं किसी पार्टी का नाम तो नहीं लेता, बट मैं एक बात पूरे वसूख से कहता हूँ कि देखें जी, अगर आपको वाकई पाकिस्तान से प्यार है ना, अगर वाकई आपका काम पाकिस्तान के लिए है, तो आप दोनों साइड की स्टोरी सुने। आप इमोशनल होके वन साइड स्टोरी पे ना जाए, आप फैक्ट्स को देखें, आप हकीकत को देखें, आप स्टडी करें, फिर आप फैसला करें। तो मेरा तो यही मैसेज होगा, खुदारा अपने मुल्क के खिलाफ ना काम करें। कुछ अगर आपके ज़हन में कुछ सोच है तो उस पर तहकीक कर लें, फिर उसके नतीजे में जो आपको जवाब मिलता है उसको लेके आगे चलें। जिस तरह से सैयद कमर रज़ा बोल रहे हैं और आपने इनके इमोशंस भी देखे, वो इमोशंस भी सच थे और जिस तरह से इनका काम भी सच्चा है। पाकिस्तान के लिए काम कर रहे हैं और पाकिस्तान के लिए दर्द दिल रखते हैं, इसीलिए इमोशंस, इसीलिए आंसू भी बह गए। इनके वालिदैन की दुआएं थी, शायद ज़िंदगी में इनका कुछ ऐसा सोच थी कि मैं पाकिस्तान के लिए कुछ करना चाहता हूँ। अल्लाह ताला ने इनको इनकी वालिदैन की दुआओं की वजह से वो प्लेटफॉर्म मिला जिसका ये दिन रात मेहनत कर रहे हैं। इतनी मेहनत कर रहे हैं कि ये अपने घर में कम और बाहर ज़्यादा होते हैं और लोगों अपनी फैमिली से कम और लोगों से ज़्यादा मिल रहे होते हैं। इसी के लिए आप जॉब कर रहे हैं और यही आपका एक मिशन भी है। लेकिन आखिर में मैं सिर्फ यही कहूँगी कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए जिस तरह से आप दिन रात काम कर रहे हैं, लेकिन एक चीज़ जो आप अपने, जिस तरह से आपने भी कहा कि कोई पॉलिटिकल पार्टी, आप एक पॉलिटिकल पार्टी से है, कोई भी किस्म की एफिलेशन नहीं है आपके, आप सिर्फ पाकिस्तान के लिए काम कर रहे हैं। तो ऐसे लोग जो हमारे शोहदा का मजाक उड़ाते हैं, जो हमारे शोहदा की तज़हीक करते हैं या दुश्मन ममालिक के साथ मिलकर जो है दुश्मन मुखालिफ जो एजेंडा है पाकिस्तान के खिलाफ वो चलाते हैं, उनको ये ज़रूर सोचना चाहिए कि सोल्जर सिर्फ जो है बॉर्डर पे ही जान नहीं देता है, उसकी पूरी फैमिली भी साथ जान देती है। आप अगर ये समझ रहे हैं कि सिर्फ सोल्जर का काम है कि वो पाकिस्तान की सरहदों की हिफाजत करे, तो हम भी इंडिविजुअली, हर एक सोल्जर है जो पाकिस्तानी, बीइंग पाकिस्तानी, दुनिया के किसी भी हिस्से में हो, उसको लड़ना है। जी देखें, आप भी एक सोल्जर हैं, आप अपने मुआज पे लड़ रही हैं, मैं एक सोल्जर हूँ, मैं अपने मुआज पे लड़ रहा हूँ। एक और सोल्जर है जो बॉर्डर है पाकिस्तान का, उस पर खड़ा है, वहाँ पे लड़ रहा है। बात यह है कि हम अपने अपने अंदाज में सोल्जर हैं पाकिस्तान के लिए। ये लोगों की गलत सोच है। अभी इसी कन्वेंशन के लिए, यू विल नॉट बिलीव, एक साहब ने
5 ایمبولینسز بھیجی ہیں, واہ, اور 5 ایمبولینسز پہ جتنے ہمارے جن شہداء کو نشان حیدر ملا ان کی تصویریں بنی ہوئی ہیں. ماشاءاللہ, میں آپ سے الفن کہتا ہوں, اس میں کہیں سے کوئی سیاست نہیں ہوئی, لوگ تو ایک دم دوسرا رنگ دیتے ہیں نا. مجھے ٹیلی فون آیا ان کا کہ انہوں نے کہا شاہ صاحب میں نے 5 ایمبولینسز لی ہیں جو میں گفٹ کرنا چاہتا ہوں پاکستان آرمی کو, اور میں یہ تصویریں بنانا چاہتا ہوں, آپ اپروو کرتے ہیں اس طرح سے؟ تو انہوں نے مجھے 5-6 تصویریں بھیجی, تو جو مجھے ٹھیک لگی بات میں نے ان کو بتائی. تو لوگوں کا یہ جذبہ ہے. ایک اور اس طرح سے اوورسیز پاکستانیز ہیں, وہ ایک اسپیشل بینڈیج ہے, اگر خدا نہ خواستہ گولی لگتی ہے کسی کو یا ایسا وونڈ آتا ہے تو اگر وہ بینڈیج آپ لگائیں گے تو فوراً بلڈ رک جاتا ہے, اور لائف سیونگ ہے وہ. وہ 10,000 وہ دے رہے ہیں اور گفٹ کے طور پہ. تو یہ جو سوچ ہے نا چند لوگوں کی, وہ چند لوگوں کی سوچ ہے. میں کسی پہ ذاتی تنقید نہیں کرنا چاہتا. جو آپ جیسے کہا کہ میرے خلاف بات کر رہے ہیں یا ادروائز بات کرتے ہیں تو گڈ لک ٹو دیم, وہ ان کی سوچ ہوگی, ان کی تربیت ہوگی اس طرح کی. پر میں کہتا ہوں لوگ جذبے سے بھرپور ہیں, لوگوں کو پیار ہے اپنے ملک کے ساتھ, اپنی افواج کے ساتھ, اپنی حکومت کے ساتھ, اپنے لوگوں کے ساتھ. حکومتیں آنی جانے والی ہوتی ہیں, آج کسی کی ہے تو کل شاید کسی اور کی ہو, پرسوں کسی اور کی ہوگی. تو بات یہ ہے کہ ہمیں ایک قوم ہے. میں کہیں بھی چلا جاؤں نا, میں سچی بات ہے جو میرا ایمان ہے, میں جتنا پاکستان سے پیار کرتا ہوں اتنا ہی UK سے کرتا ہوں. بالکل ہونا بھی چاہیے. یہ بھی میرا ملک ہے, وہ بھی میرا ملک ہے. وہ میرا کنٹری آف اوریجن ہے, یہ میرا کنٹری آف ایڈاپشن ہے. یہ میرا واقعی ایمان ہے اور میں اسی پہ عمل کرتا ہوں. پر بات یہ ہے کہ میرے پاس برٹش پاسپورٹ ہے, جب وہ میں نکال کے دکھاؤں گا تو برٹش سبجیکٹ کہلواؤں گا. میری شکل جو ہے نا یہ پاکستان ہے, یہ پاکستان ہے. تو اگر پاکستان کی سربلندی ہوگی, پاکستان کی عزت ہوگی, پاکستان ترقی کرے گا تو ہم پراؤڈ فیل کریں گے. اور اگر خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے اگین میرے منہ میں خاک, تو پھر میں نے ڈپریس ہو کے بیٹھنا ہے. بات یہ ہے کہ ہماری تمام توانائیاں, ہماری تمام تر کوشش ہمارے وطن عزیز کے لیے ہے, اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے ہر آنے والا دن بدلاؤ کا دل ہوگا, بہتری کا ہوگا, اور پاکستان ترقی کرے گا, پراسپرس ہوگا, اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے خوشحال ہوگا پاکستان. سر آپ نے ایک بات کی کہ اگر آپ پاسپورٹ نکالیں تو ہی آپ برٹش نظر آتے ہیں, لیکن اس سے بھی پہلے آپ کبھی بھی برٹش نہیں کہلاتے, آپ برٹش پاکستانی کہلاتے ہیں. جی. تو برٹش آپ کبھی بھی نہیں ہم لوگ بن سکتے, چاہے ہمارا یہ دیس ہے, ہم اتنے ہی لائل یہاں پر بھی ہیں اور اتنی ہی لائلٹی کے ساتھ جہاں پر یہاں کے رولز کو فالو کرتے ہیں. میری تکلیف ہی یہی ہے, یہاں پر بیٹھ کے ہم بالکل سیدھے ہیں, پاکستان کی بات کرتے وقت ہم ٹیڑے کیوں ہو جاتے ہیں؟ اگر ہم یہاں سیدھے ہیں تو ہمیں یہاں پر رہ کے پاکستان کے لیے بھی سیدھے رہنا ہے. تو بس اتنی سی ریکویسٹ ہے, ہم یہاں رہ رہے ہیں کیونکہ ہم پاکستانی ہیں, اور ہمارا نام پاکستانی ہونے کا کوئی نہیں چھین سکتا. برٹش پاکستانی ہے, کیسے ڈینائی کریں گے ہم؟ ہمیں وہ برٹش نہیں کہہ سکتے, ہمیں برٹش پاکستانی ہی کہلانا ہے. تو ہم بھول کیوں جاتے ہیں کہ ہم پاکستانی ہیں؟ لیکن آپ سے بات کر کے بڑا اچھا لگا, اور آپ کے ایموشنز کو دیکھ کر احساس ہوا کہ پاکستان آپ کے لیے کتنا امپورٹنٹ ہے. پاکستان کا وہ سولجر جو یونیفارم پہنتا ہے وہ تو جان دے کر اپنا فرض ادا کر دیتا ہے, لیکن وہ فرض ہم لوگوں پر کئی گنا زیادہ ہو جاتا ہے کیونکہ ہم زندہ ہیں. زندہ رہ کر اپنی سانسیں تو لیتے ہیں لیکن اپنے وطن کے لیے کچھ کرتے نہیں ہیں, کچھ کہتے نہیں ہیں, اور اٹھنے والی غلط آوازوں کو, نیگیٹو آوازوں کو روکنے کے لیے وہ کام نہیں کرتے ہیں, شاید اس لیے کہ ہم ڈرتے ہیں. لیکن جب سولجر اپنی جان دیتے ہوئے نہیں ڈرتا تو ہم اپنے گھروں میں بیٹھ کر محفوظ رہ کر آواز اٹھانے سے کیوں ڈرتے ہیں؟ پاکستان زندہ باد.